अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दरस कुरान व हदीस। आज का टॉपिक है कनात। कनात इस्लामी इखलाक में एक अहम खल्क है। लुगत में ये लफ्ज़ किसी चीज़ की तरफ मुतवज्जह होने की मानी में आता है, लेकिन ये रज़ा की मानी में भी इस्तेमाल होता है। काने उस शख्स को कहा जाता है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तक़सीम पर राज़ी हो और थोड़ा मिलने पर भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला का शुक्र अदा करे। सूरह हिजर में ये लफ्ज़ आया है, इरशाद बारी ताला है, व अतअमुल कानियो वल मअतर, और कनात से बैठ रहने वालों को और सवाल करने वालों को भी खिलाओ। इमाम जाहिज़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कनात ये है जिस किस्म की ज़िंदगी मैसर हो उस पर इक्तफ़ाए करे और जिस कदर माश मैसर आए उस पर राज़ी रहे, और ख्वाहिश वर्गबत के बावजूद ना तो अमवाल के हुसूल की तमा करे और ना ही ऊंचे ऊंचे मर्तबे तलब करे। गोया कनात अमवाल ही के बारे में नहीं होती, बल्कि इज्जत, शोहरत और मकाम व मर्तबा के लिहाज से भी होती है। जितनी इज्जत और जैसा मकाम व मर्तबा अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दिया, बस उस पर राजी रहे और ऊंचे मकाम और बहुत ज़्यादा इज्जत और शोहरत की तमा ना करे। सूरह बकर में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इन फ़िक़रा सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम की तारीफ़ भी फरमाई है और अगनिया को उन पर खर्च करने की तरगीब भी दी है, जो फ़िक्र फाका और भूख के बावजूद किसी के सामने दस्ते सवाल दराज नहीं करते थे और हर हाल में अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रज़ा पर राज़ी रहते थे। फरमाया, तुम जो खर्च करो तो फ़ुकरा पर खर्च करो जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की राह में रुके बैठे हैं और किसी की तरफ जाने की ताकत नहीं रखते और ना ही किसी से मांगते हैं, यहाँ तक कि ना मांगने की वजह से ना वाकिफ शख्स उनको गनी मनियाल करता है और तुम उनके चेहरे से उन्हें पहचान लोगे कि फ़िक्र फाका के बावजूद लोगों के पीछे पड़कर नहीं मांगते, और तुम जो माल खर्च करोगे बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसे जानता है। आने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने भी कहीं सराहतन और कहीं इशारतन कनात की फजीलत बयान फरमाई है और हर्ष व तम से बचने का हुक्म दिया है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यकीनन कामयाब हो गया वो शख्स जिसने इस्लाम कबूल किया, उसे बक़द्र ज़रूरत रिज़्क मैसर आ गया और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो कुछ दिया था उस पर कनात की तौफीक दे दी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू हुरैरा, तुम लोगों में सबसे बड़े इबादत गुजार बन जाओगे। कनात इख्तियार करो, तुम सबसे ज़्यादा शुक्रगुजार हो जाओगे। लोगों के लिए वही पसंद करो जो तुम अपने लिए पसंद करते हो। तुम वाकई मोमिन बन जाओगे। अपने पड़ोसियों के साथ अच्छा सलूक करो, तुम हकीकी मुसलमान शुमार होगे। कम हंसा करो, क्योंकि ज़्यादा हंसना दिल को मुर्दा कर देता है। आम जहनों में ये बात बैठी हुई है कि बड़ा इबादत गुजार और अल्लाह सुब्हानहू व तआला का महबूब और मुकर्रब बनने के लिए बहुत ज़्यादा इबादत व रियाजत और कसरत के साथ नमाज रोज़ा का एहतमाम ज़रूरी है, लेकिन हमारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तालीम यह है कि फ़राइज़ की अदायगी के साथ गुनाहों से बचने का एहतमाम और अच्छे अखलाक से अपने आप को मुत्तसिफ़ करके इंसान वो मुकाम हासिल कर लेता है जो बड़े बड़े इबादत गुजारों को भी हासिल नहीं होता। इन इखलाक में कनात सरे फहरसत है, जिसकी ज़िद हर्ष और तमा है। ये हर्ष और तमा इंसान को चोरी का रास्ता भी दिखाती है, ख़यानत पर भी आमादा करती है, हिलाल और हराम के फ़र्क को भी उसकी नज़रों में हल्का कर देती है, फ़राइज़ से भी गाफिल कर देती है और हुसूल माल के नाजायज़ और हराम तरीके इख्तियार करने पर भी मजबूर कर देती है। अगरचे बाज़ लोगों में ये बीमारी तिबई और फितरी होती है, लेकिन अक्सर लोग अपने से ज़्यादा मालदार और खुशहाल अफराद को
دیکھ کر بھی اس بیماری میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اس لیے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم یہ ہے کہ تم مال و دولت کے اعتبار سے اپنے سے نیچے والوں کو دیکھو اور اوپر والوں کو نہ دیکھو۔ اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ تم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نعمتوں کی ناقدری نہیں کرو گے۔ آج ہمارا معاشرہ جو قناعت کے وصف سے خالی ہوتا جا رہا ہے، اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ دنیاوی اعتبار سے ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کی جاتی ہے، اور ہر شخص اپنے سے زیادہ خوشحال کو تو دیکھتا ہے مگر اپنے سے زیادہ کمزور غریب افراد کی طرف اس کی نظر نہیں جاتی۔ یوں نہ تو شکر کرنے کی توفیق نصیب ہوتی ہے اور نہ ہی قناعت پیدا ہوتی ہے۔ ہماری اسی سوچ نے ہمیں قلبی سکون سے محروم کر دیا ہے، اور ہم میں سے ہر ایک اذیت سے دوچار ہیں۔ لیکن یہ اذیت خارجی نہیں ہے بلکہ داخلی ہے، یعنی ہمیں کوئی دوسرا اذیت نہیں دے رہا بلکہ ہم اپنے آپ کو خود اذیت میں مبتلا کیے ہوئے ہیں۔ جو لوگ مال کی ہوس میں مبتلا ہو جاتے ہیں وہ دولت کے انبار کے باوجود اپنے آپ کو فقیر ہی محسوس کرتے ہیں، اور جنہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ رب کریم قناعت جیسا وصف عطا فرما دیتا ہے، ان کی جیب میں چند روپے یا درہم ہوتے ہیں مگر وہ اپنے آپ کو غنی سمجھتے ہیں۔ اس لیے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ غنی بہت زیادہ مال اور دولت کی وجہ سے حاصل نہیں ہوتی بلکہ حقیقی غنی تو دل کا غنی ہونا ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ دعا مانگا کرتے تھے، اے اللہ، تو نے مجھے جو کچھ دیا ہے اس پر قناعت عطا فرما اور اس میں برکت دے۔ اور بات صرف وعظ و تلقین اور دعا تک ہی محدود نہ تھی بلکہ اپنی عملی زندگی میں بھی آپ قناعت پر عمل فرماتے تھے۔ آپ کی قناعت کا حال یہ تھا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک موقع پر حضرت عروہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، میرے بھتیجے 2 مہینے گزر جاتے ہیں لیکن رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے کسی گھر میں کھانا پکانے کے لیے آگ نہیں جلتی تھی۔ میں نے پوچھا گزارا کیسے ہوتا تھا؟ انہوں نے فرمایا 2 کالی چیزوں پر ہم گزارا کرتے تھے، یعنی کھجور اور پانی۔ البتہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے کچھ انصاری پڑوسی تھے جن کے پاس دودھ دینے والے جانور تھے، وہ آپ کی خدمت میں ہدیہ کے طور پر دودھ بھیج دیا کرتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں پلا دیا کرتے تھے۔ یہ قناعت کا اعلیٰ ترین معیار تھا جو رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے قائم فرمایا کہ ایک طرف تو فکر و فاقہ کی زندگی اختیار فرمائی، دوسری طرف کئی دن پیٹ بھر کر کھانا میسر نہ آنے کے باوجود اپنے قول یا عمل سے پریشانی کا اظہار نہ فرماتے، تیسری طرف لوگوں کے پاس جو کچھ تھا اس کی طرف نگاہ اٹھا کر نہ دیکھتے، حالانکہ وہ لوگ بھی کون تھے؟ آپ کے صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین، آپ کے روحانی بیٹے، عزیز ترین شاگرد اور جان نثار مرید، جو آپ کے اشارہ ابرو پر سب کچھ لٹانے کے لیے تیار رہتے تھے۔ مختصر یہ کہ قناعت ایمان کا کمال اور اسلام کا حسن ہے۔ قناعت کی وجہ سے انسان اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا محبوب بن جاتا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بندوں کا بھی۔ اسی سے دل کو عجیب سکون اور خوشی محسوس ہوتی ہے۔ اگر لوگوں میں قناعت آ جائے تو نہ کوئی فقیر رہے اور نہ کوئی اپنے آپ کو محروم سمجھے۔ اگر میری ویڈیو آپ کو یہ اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو اب دیجیے مجھے اجازت، اللہ حافظ۔